बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं लियाकत राज पर, आप देख रहे हैं लियाकत राज पर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। दोस्तों, हैरत की बात यह है कि एक अगर मुल्ला फंस जाता है, जैसे कोड़की में कोई परिंदा फंसता है, कोई जो है वो जानवर फंसता है, तो वो फंस ही जाता है, लेकिन मुल्ला को निकालने की कोशिशें हो रही है। अगर कोई जो है वो कुत्ता पानी के तालाब में डूब के मर जाए तो कुत्ता वहीं पे पड़ा रहता है, लेकिन पानी को तालाब से खाली किया जाता है। तो ये सूरत हाल बनी हुई है मुफ्ती तारिक मसूद की। जुम्मे के खुतबों में बड़े बड़े जो है वो मौलवी ने खुतबा दिया और खुतबे से पहले खुसूसी तौर पर खिताब किया कि आप मुफ्ती तारिक मसूद पर जो इल्ज़ाम लगा है, जो उस पर जो है वो झूठा इल्ज़ाम लगाया गया है, उसने माफ़ी मांग ली है, अब उसकी माफ़ी कबूल की जाए। क्यों भाई, आप कौन होते हैं उसकी माफ़ी कबूल करवाने वाले? खुद मुफ्ती तारिक मसूद ने कहा है कि अगर कोई शख्स तौहीन रिसालत का मुर्तकिब होता है तो अदालतें मनहूस हैं, अदालतों का भरोसा नहीं करें, अदालतों तक इनको नहीं ले जाएं, पहले ही इसको मौत के घाट उतार दें। ये कहना है मुफ्ती तारिक मसूद का। उसने काफ़ी ऐसे चीज़ें की हैं जो उसके ही अपने गले पड़ी हैं। एक मौलवी उठा और उसने कहा कि उसने तो माफ़ी मांग ली है, अब माफ़ करना चाहिए, क्यों जो है वो खटमल फला इनके पीछे पड़े हुए हैं। भाई, कोई किसी के पीछे नहीं पड़ा हुआ है। इसने खुद कहा है कि जो तौहीन का मुर्तकिब है उसके लिए माफ़ी नहीं है। मुल्ला तारिक मसूद ने खुद कहा है कि जो भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करे उसके लिए माफ़ी है ही नहीं। अदालतें मनहूस हैं, उसने कोड किया कि अदालतें मनहूस हैं, इन पर नहीं जाएं, अदालतों तक इनको नहीं लेकर जाएं। एक लड़का उठा और एक मौलवी को कहा कि आपने शाहनवाज के लिए तो आवाज़ नहीं उठाई, आपने डॉक्टर शाहनवाज कुंभार के लिए तो नहीं कहा, आपने जो है वो दीगर जो है वो काफ़ी लोग ऐसे तौहीन मज़हब के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार किए गए हैं या उनको फंसाया गया है, तो आपने उनके लिए तो आवाज़ नहीं उठाया। किन्हीं लोगों की इमलाक पर जो है वो कब्ज़ा करने के लिए उन्हें तौहीन मज़हब का इल्ज़ाम लगाया है कि, तो मौलवी ने कहा भिड़चा, तुझे पता ही नहीं है इस्लाम का। मौलवी ने कहा कि तुम्हें तो एक चीज़ का पता नहीं है, तो आप फिर क्यों उठते हो और आप कौम परस्ती करना चाहते हो। और ये जो डॉक्टर शाहनवाज कुंभर का मामला कौम परस्ती की तरफ चला गया। अगर तारिक मसूद पश्तून है या उर्दू स्पीकिंग है या बर्मी है या बंगाली है या जो भी उनकी जो है वो कम्युनिटी है, उनसे सरोकार नहीं है, लेकिन उसके लिए गुंजाइश निकाली जाती है। फ़िरका परस्त मुसलमानों को लड़ाने वाले, कुफ्र का फतवा देने वाले और मस्जिदों को ज़ाती सियासी अगराज़ व मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, तो कभी उन्होंने लोगों को अखुवत, अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात नहीं बताई। कभी किसी मौलवी ने उन्हें ये नहीं बताया कि आप फ़िरका परस्ती से दूर हो जाएं, और ये कसाब होकर हक और सच की बात को छुपाते हैं। मुसलमानों को मजहबी फ़िरका वाराना नफ़रतें फैलाने के लिए उम्मत के अंदर तफरके पैदा कर रहे हैं। मौलाना जो तारिक मसूद है, उनसे मैं एक सवाल पूछना चाहता हूँ, इसी जो है वो अपने विला के ज़रिए, कि आप हमें बताएं कि आपको किसी मुफस्सिर ने बताया कि कुरान के अंदर गलतियां हैं। हमें तो नहीं पता कि कुरान पाक में गलतियां हैं, हमें तो नहीं पता कि जो है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है वो उसके ज़िंदगी में जो है वो कुरान में ज़ेर व ज़बर और पेश और मंद का जो है वो फ़र्क है। ये तो मुफस्सिर हमें तारिक मसूद बताए ना कि कहाँ पर गलती है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ज़ेर व ज़बर की गलती कहाँ उसको नज़र आई है। और ये जो लोगों को
غلط بتا رہے ہیں، الحمدللہ سے لے کر والناس تک قرآن پرفیکٹ ہے۔ اگر شرک ہے، آپ کے اندر میں کینہ اور بغض ہے، آپ کے اندر میں قرآن کے ایک ایک لفظ جو ہے وہ محفوظ ہے، ایک ایک لفظ جو ہے وہ بہتر اور اچھے اور شاندار انداز میں جو ہے وہ موجود ہے، لیکن آپ کا عقیدہ درست نہیں، آپ کی تعلیم درست نہیں ہے۔ ناظرین، بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ طارق مسعود جو لوگوں کو فرقوں کی طرف بانٹنے کے لیے اکسا رہا تھا، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان پہ گستاخیاں کر رہا تھا، جو قرآن کے لیے کہہ رہا تھا کہ اس میں کافی زیر و زبر کا جو ہے وہ کافی فرق ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں فرق تھا، اب معافیاں مانگ رہا ہے، اور مولوی ان کی جو ہے وہ تابع داریاں کر رہے ہیں کہ آگے معاف کر دو نا بھائی۔ ان کے لیے نظام دورہ کیوں ہے؟ یہ ڈاکٹر شاہنواز کے لیے نظام ایسا کیوں نہیں تھا؟ ڈاکٹر شاہنواز کے لیے ایسے فتوائیں کیوں نہیں دی گئیں؟ ڈاکٹر شاہنواز کے لیے جو ہے وہ مسجدوں کے ممبر پر بیٹھ کر کہا گیا کہ اگر اس نے کوئی غلطی پہلے تو کی نہیں ہے، میں نہیں مانتا، اگر اس نے غلطی کی ہے تو وہ پولیس کے آگے سرنڈر ہو رہے ہیں، پولیس کے آگے جو ہے وہ معافی مانگ رہے ہیں، آپ اس کو کیوں معاف نہیں کیا؟ اس کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ اور مفتی طارق مسعود کے لیے آپ جو ہے وہ جمعے کے خطبوں میں چیخ چلا کر جو ہے وہ کہتے ہیں کہ اسے معاف کر دو، جس نے واضح طور پر کہا ہے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شان میں بات کرے، جو گستاخی کرے اور آپ اپنے کانوں سے سنیں، اس کو نہیں چھوڑنا، اس کو تو موت کے گھاٹ ہی اتار لینا۔ اور انہوں نے جج بھی یہ خود بنتے ہیں، ملزم بھی خود بنتے ہیں، منصف بھی خود بنتے ہیں، اور ان کی طرفداری کرنے والے جو مولوی اکرام ہیں وہ بھی اسٹیجوں پر بیٹھ کر ان کا تحفظ کرتے ہیں، کہا بھئی اس کو معاف کر لو۔ خود مالک کہہ رہا ہے کہ اس کو معافی نہیں ملنی چاہیے جو گستاخ ہے۔ دورہ معیار ہے یہاں پر، مولوی کی طرفداری مولوی لیتے ہیں، اور ہر جو سیاستدان ہے اس کی طرفداری سیاستدان لیتا ہے، پولیس والا ہے اس کی طرفداری پولیس والا لیتا ہے، اور ڈاکٹر ایسے ہی قتل ہو گیا، اور اس مولوی اور دیگر جو توہین مذہب انہوں نے جان بوجھ کر کیا، کیونکہ ان کی جو ہے وہ رینکنگ کا مسئلہ تھا نا۔ طارق مسعود کا کیا کام ہے؟ رینکنگ کا کام ہے۔ یہ یوٹیوبر مولوی ہے، مفتی تھوڑی ہے، یہ یوٹیوبر مولوی ہے، فتوائیں گھڑتا ہے، اور کسی کی بھی پگڑی اگر اچھال دے تو اسے کوئی منع کرنے والا نہیں ہے۔ یہ کوئی اسلام کی تبلیغ تھوڑی کر رہا ہے، اس نے تو ہمیشہ فرقہ پرستی میں لوگوں کو الجھائے رکھا ہے، اس نے تو ہمیشہ لوگوں کو کہا ہے کہ آپ فرقوں میں بانٹے رہے، اور ان کی جو رینکنگ ہے، ان کی جو یوٹیوب پر کمائی ہے وہ چلتی رہے۔ تو طارق مسعود کے لیے جمعے کے خطبوں میں جن مولویوں نے وعظیں کی، جن مولویوں نے تقاریر کی، کم از کم شاہنواز کے لیے ایک جملہ بھی بول دیتے تو دکھ نہیں ہوتا، ایک شاہنواز کے لیے الفاظ بولتے تو دکھ نہیں ہوتا۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ وہ مولوی اکرام کہتے ہیں کہ آپ اس کو قوم پرستی کی طرف لے رہے ہیں۔ آپ کا مولوی گستاخی کرے تو وہ مذہب پرستی ہے، جینوین مذہب پرستی ہے۔ اگر کوئی ڈاکٹر شاہنواز کنبر جیسے شخص پر الزام لگے تو وہ قوم پرستی ہے، تو پھر آپ آ جاتے ہیں کہ یہ کمیونسٹ ہیں، پھر آپ آ جاتے ہیں کہ یہ دہرے ہیں، پھر آپ آ جاتے ہیں کہ آپ جو ہیں وہ اسلام سے خارج ہیں۔ اب اسلام آپ بٹور رہے ہو، اسلام کی جو تلقین ہمیں آپ کر رہے ہو، جو خود دوسروں کے ٹکڑوں پر پلنے والے ہو۔ اللہ پر آپ کا عقیدہ نہیں ہے، اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ کا عقیدہ نہیں ہے، اور اللہ کے ولیوں پر آپ کا عقیدہ نہیں ہے، اللہ پر ہی آپ کا ایمان نہیں ہے۔ اگر ایمان پختہ ہوتا تو آپ وڈیروں کی سلامی نہیں کرتے، آپ کا اگر ایمان پختہ ہوتا تو آپ سیاستدانوں کا آگے جھک کر جو ہے وہ سلام نہیں کرتے۔ آپ کا عقیدہ اور جو سادے مسلمان کا عقیدہ ہے اس میں دن رات کا فرق ہے۔